बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उमैर अली। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, पिछले दिनों एक वीडियो थी जिसमें कहा जा रहा था हा पीडीएम में लड़ाई हो गई है। तो नाज़रीन, बड़े अफसोस के साथ कहा जा रहा है कि वो जो एक पेशन गोई थी वो सच साबित हो गई है। अब वाकई ही पीडीएम में लड़ाई हो गई है। पीडीएम में जो एक ये पीडीएम, सबसे पहले तो हम थोड़ा सा बैक चलते हैं और देखते हैं ये पीडीएम चली कैसे थी और इसके क्या मकासद थे, जो जितने इसमें से कितने पूरे हो चुके हैं। जनाब, ये जो पीडीएम थी, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, ये बनाई गई थी 20 सितंबर 2020 को। उसके मकासद ये थे कि जो मौजूदा हुकूमत है पीटीआई की, उसको घर भेजना है। तो उसके लिए जो मुख्तलिफ तारीख दी गई थी वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले इनके लिए एक तारीख की गई कि हम दिसंबर से पहले हम इस हुकूमत को घर भेजेंगे। तो किसी वजह से मेरे ख्याल से ये हुकूमत घर नहीं जा सकी, तो फिर एक नई तारीख दी गई कि एक कहा गया कि साल, जो नया साल 2021 है, उसके चढ़ने से पहले 1 जनवरी से पहले हम इस हुकूमत को घर भेज देंगे। लेकिन फिर पता नहीं क्या मसला बना कि एक बार फिर जो सी वो तारीख दी गई थी उसमें फिर थोड़ी सी रद्दोबदल की गई, तो फिर एक नई तारीख दी गई। और उसके बाद लॉन्ग मार्च की तारीख दी गई, वो भी हम आप देख सकते हैं कि वो कैंसिल हो चुका है। 26 मार्च को होना था, वो भी नहीं हुआ। इस्तीफे देने थे, वो भी नहीं दिए गए। और पार्लियामेंट के अंदर जो सेनेट के इंतखाबात हुए हैं, उसके अंदर जो पीपल्स पार्टी थी, उनके जो उम्मीदवार थे यूसुफ रज़ा गिलानी, उनको चेयरमैन सेनेट बनाना था। लेकिन कुछ जो ज़राए थे उनकी वजह से, शायद बताया जा रहा है कि ये जो ज़राए थे ये ज़राए पीएमएलएन के थे। वो नहीं चाहते थे कि पीपल्स पार्टी जो उनसी है वो सेनेट के अंदर उनकी जो सीट है वो मजबूत हो, क्योंकि कल को अगर ये हुकूमत जाती है तो जो पीपल्स पार्टी है, अगर उनकी वहाँ पर अक्सरियत होगी तो वो बहुत ज़्यादा अपने जो फ़ायदा उठा सकती है। तो इस तरह करके उनको वहाँ से नहीं जीतने दिया गया। लेकिन यहाँ पे जो पीडीएम थी उसके अंदर तय ये हुआ था कि जो सेनेट का जो चेयरमैन है वो यूसुफ रज़ा गिलानी होंगे, मतलब पीपल्स पार्टी से। जो अपोजिशन लीडर है वो होगा पीएमएलएन से। अब जब यूसुफ रज़ा गिलानी जो उनसे हैं वो पीडीएम जो सेनेट के इंतखाबात थे वो हार गए। तो अब उन पीपल्स पार्टी ने बीचों बीच ऐसी चाल चलाई जैसे कहा जाता है कि एक जरदारी साहब पे बारी। तो वो बात जो सी थी वो जरदारी साहब ने साबित करके दिखाई। और जो अब ओपोजिशन का जो है लीडर है सेनेट में, वो भी पीपल्स पार्टी का है। तो यहाँ पे अब जो पीएमएलएन है वो बड़ी सदमे में है। पीडीएम के तो कहते हैं कि जैसे माँ नहीं मर जाती। और आपने कहीं देखा है किसी चैनल में, कहीं भी आपने देखा हो मौलाना फजल रहमान को, वो नज़र नहीं आ रही, बिल्कुल नज़र नहीं। और आपको कुछ हमारे जो बड़े बड़े एंकर थे, जिनमें सलीम साफ़ी हैं, हामिद मीर साहब हैं, एक इमरान खान साहब हैं, इमरान खान नहीं, वो एक और हैं, वो जो कहते हैं मेरे कप्तान वाले, वो भी नज़र नहीं आ रहे होंगे आपको। इसके अलावा सुहेल बड़ैच साहब भी नज़र नहीं आ रहे होंगे। ये कुछ ऐसे मेन एंकर्स हैं जो पीडीएम को आहिस्ता आहिस्ता ये हौसला देते रहे हैं कि आप परेशान ना हो, हम इसको कवर कर लेंगे, हम ऐसे कर लेंगे, हम वैसे कर लेंगे। इंशाल्लाह जो पीडीएम के अंदर जो ये इत्तेहाद है ये कायम रहेगा। और मुझे तो शुरू से लग रहा था कि ऐसे कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक ऐसी पार्टियां जो पिछले 35 साल से पाकिस्तान की आवाम को खा रही हैं, वो कैसे पाकिस्तान की भलाई के लिए इकट्ठी हो गए। मतलब एक ऐसी पार्टी जोन सी अपने पैसे बचाने के लिए इकट्ठी हुई हों और अवाम उनसे ये उम्मीद की बैठी है कि ये पता नहीं ये जो पार्टी हैं ये हमारे मकासद के लिए इकट्ठी हुई हैं, पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ देने के लिए इकट्ठी हुई हैं। तो मैं बड़ा परेशान था कि अब देखते हैं कि ये जो गेम है ये कहाँ तक चलती है। तो देखा कि इसके अंदर इनके जो आपस में इख्तलाफात थे वो खुलकर सामने आ गए हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने एक बयान दिया, वो कहते हैं कि मैं नून लीग वालों को कहूँगा कि वो ठंडा पानी पिएँ और लंबे लंबे सांस लें। मतलब ये जो उनके साथ हुई है ना, इसके बाद उनके लिए ज़रूरी है कि वो ठंडा पानी पिए। मेरे मशवरा है कि वो शेक वगैरह बना के पिए और लंबे लंबे सांस लें, किसी खुली फ़ज़ा में जाएं ताकि उनके थोड़ा सा जो दिल का बोझ है वो हल्का हो। इसके अलावा मरियम नवाज शरीफ ने भी कहा है कि जब बाप का हुक्म होता है वो हुकूमती नशिस्तों पर नज़र आते हैं और जब हुक्म होता है तो वो अपोजिशन में नज़र आते हैं। ये वो दरअसल इन्होंने तकरीबन 17 से 20 बार जो उनसे ये बाप का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। बाप, हालांकि जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी है ये उनको बाप कहा जाता है, लेकिन हकीकत में ये जो बाप है ये किन को कहना चाह रही हैं। ठीक है, सबसे पहले तो इन्होंने ये इमरान खान साहब को ये कहती रही हैं कि जी वो सिलेक्टेड हैं, उन्होंने सेलेक्ट हुए हैं।
اور اب انہوں نے یہی بات بلاول بھٹو صاحب کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا کہ یہ سلیکٹڈ ہیں، یہ سلیکٹ ہونے کے لیے تیار ہو رہے ہیں، یہ اپنے آپ کو اس طرح بنا رہے ہیں کہ یہ آگے مزید سلیکٹ ہو سکیں۔ تو اگر تو پی ایم ایل این کے علاوہ کوئی اور پارٹی پاکستان کے اندر آئے تو وہ سلیکٹڈ ہے، وہ سلیکٹ ہو کے آئی ہے، لیکن اگر پی ایم ایل این آئی ہے تو وہ جمہوریت کے طریقے سے آئی ہے، وہ ووٹ لے کے آئی ہے، اس نے ووٹ کو عزت دی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی پارٹی آئے پاکستان کے اندر تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ پارٹی سلیکٹ ہو کے آئے گی، چاہے پیپلز پارٹی جون سی ہے وہ جی بھٹو کے نعرے لگوا لے ان سے، جن کی والدہ کے بارے میں نواز شریف صاحب اتنے اچھے الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں اور ساتھ اس طرح کی جو ان کی فحش تصاویر ہیں وہ بھی ماشاءاللہ ہیلی کاپٹر سے یہ نشان کرتے رہے ہیں، تو وہاں ان کی قبر میں پیپلز پارٹی ہے، انہوں نے وہاں پہ فاتحہ بھی کروا لی، اپنے تمام مقاصد پیپلز پارٹی نے بڑی باریک بینی سے کھیلا ہے، انہوں نے بالکل سیو ہو کے کھیلا ہے اور اپنے جو ان کے مقاصد ہے وہ بھی پورے کر لیے۔ چیئرمین سینٹ کے انتخابات ہارنے کے بعد انہوں نے اپوزیشن لیڈر جو سا تھا وہ بھی ان کی جماعت کا بن گیا ہے، اور یہاں پہ جو وہ پی ڈی ایم کا ایک جسے کہتے ہیں کہ بہت بڑا دھواں دار تھا کہ پی ڈی ایم تو پتہ نہیں کیا کر دے گی، اور مجھے نہیں یاد پڑتا کہ انہوں نے کسی جلسے میں یہ کہا ہو کہ عوام جو ان سے بھوکی مر گئی ہے۔ لگاتے ہوں گے نعرے، لیکن گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ اس کے پیچھے کبھی بھی عوام نہیں تھی، یہ تھا کہ ہم سیٹ میں نہیں ہیں، ہمارے پاس کرسی نہیں ہے، ہمارے پاس کرسی نہیں ہے۔ یہ کرسی کے چکر میں اور اپنے یہ تمام چکر میں انہوں نے یہ پی ڈی ایم کا جو کھیل کھیلا تھا وہ اب ختم ہو چکا ہے، اور اب مریم جو نواز شریف صاحب وہ کہہ رہی ہیں کہ اب مولانا فضل الرحمان اور ہماری پی ایم ایل این اور جو باقی دیگر جماعتیں ہیں وہ اب حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے، جبکہ پیپلز پارٹی کی تو اب جو آج لائنیں ہیں، جو راہیں تھیں وہ بالکل جدا ہو چکی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے نہ پہلے استعفے دینے تھے اور نہ وہ اب دے رہی ہے۔ ان کو کیا ضرورت ہے کہ ان کے پاس ایک صوبہ پورا ان کے پاس ہے، ان کی وہاں پہ حکومت ہے، ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم استعفے دے بھی دیتے ہیں، مثال کے طور پر جی ہم مان لیتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو سی ہے وہ استعفے دے دیتی ہے، تو اب کیا ہوگا؟ کیا پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں حکومت بنا لے گی؟ نہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کی میجورٹی یہاں پہ ہے ہی نہیں، پنجاب میں نہیں ہے، کے پی کے میں نہیں ہے، بلوچستان میں نہیں ہے۔ وہ زیادہ سے زیادہ پھر دوبارے بھی اگر الیکشن ہوں گے تو وہ سندھ کے اندر حکومت بنا سکتی ہے، تو ان کو کیا ضرورت ہے؟ جہاں پہ ان کو حکومت ملنی ہے وہاں پہ تو وہ آلریڈی حکومت کر رہے ہیں، جیسی بھی کر رہے ہیں حکومت تو وہاں پہ کر رہے ہیں نا، پچھلے تقریباً 12 سال سے وہ وہاں پہ حکومت کر رہے ہیں، حکومت کر رہے ہیں مطلب حکومت کر رہے ہیں جیسے بھی کر رہے ہیں، تو وہ ان کو کیا ضرورت ہے وہ استعفے دیں لانگ مارچ میں؟ اب وہ لانگ مارچ تو اب پتہ نہیں کہاں چلا گیا، وہ جو ای سی پی کا ان کا اجلاس ہونا تھا وہ بھی غائب ہو گیا، کیونکہ اب تو جو معاملات تھے وہ کسی دوسری طرف نکل پڑے ہیں۔ تو یہ آج کی پریس کانفرنس میں مریم نواز شریف صاحب جو ان سے بار بار باپ کا لفظ استعمال کر رہی تھی، وہ تو یقیناً وہ پاکستان جو بلوچستان عوامی پارٹی اس کو تو بالکل نہیں کہہ رہی ہوں گی، وہ جس باپ کو وہ کہہ رہی تھی یہ تو آپ کو پتہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اداروں کو کہہ رہی تھی، جب باپ کو کہتا ہے تو پھر وہ کسی کو ووٹ دیتا ہے۔ جس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے چھوٹے سے عہدے کے لیے باپ سے ووٹ لے لیے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی چاہتی تو وہ نواز شریف سے ووٹ مانگتی تو وہ نواز شریف جو سے ہیں وہ اپنے 17 کے 17 جو ووٹ ہیں وہ پیپلز پارٹی کو دے دیتے، اور ان کا جو یوسف رضا گیلانی ہے ان کو وہاں پہ اپوزیشن لیڈر بنایا جاتا، لیکن یہ بدقسمتی سے نہیں ہو سکا۔ تو زرداری صاحب نے اپنی محنت آپ کے تحت انہوں نے یہ تمام جو ان سی جد و جہد تھی وہ لڑی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔